हर जुम्मे से इतवार अपने पसंदीदा प्रोग्राम खबर से खबर को यूट्यूब चैनल पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आएं, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें। जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब की, फिर जस्टिस साकिब निसार का हमने दौर भी देखा, उनके सोमोटो भी देखे, उनके सोमोटो भी देखे। अभी दोबारा से एक सोमोटो का मसला दोबारा से उसने सर उठा लिया जब कुछ सहाफ़ियों ने एक पटिशन दायर की उस दरख्वास्त पर और फिर एक बेंच बना दिया। सर, इस मामले पे आपकी राय क्या है? इस मामले को आप किस तरह से देखते हैं? क्या, क्योंकि एक तरफ से ये एक इम्प्रेशन भी आया या एक राय ये भी आई कि सोमोटो लेने का हक़ सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तक महदूद है, लेकिन दूसरी राय ये आई कि नहीं, कोई भी ले सकता है लेकिन अपना बेंच अस खुद तश्कील नहीं दे सकता। यहाँ मामला कहाँ ख़राब हुआ जो कंट्रोवर्सी जनरेट हुई? नादिया, बिल्कुल आपने ये दुरुस्त बात की है। मैं भी इसी राय का हूँ और पहले से 2-4 दिन से ये राय दे रहा हूँ कि जहाँ तक जजेस का ताल्लुक है, उनका इख्तियारात क्या हैं, जुडिशल इख्तियारात, वो किसी जज के दूसरे से ज़्यादा नहीं है या किसी जज के दूसरे से कमतर नहीं है। खा वो चीफ जस्टिस हो, खा वो जूनियर जज हो, उसके बराबर का वोट है। अगर 5 जजेस में बैठा हुआ है और 2 जज एक तरफ फैसला करते हैं, वो जूनियर जज हों या सीनियर हों, तीनों जूनियर हों जो फैसला करते हैं और 2 सीनियर्स के खिलाफ फैसला होता है, तो जूनियर सीनियर नहीं देखा जाता, हर जज के बराबर इख्तियार हैं। सो इस मामले में जो सुओ मोटो की जुरिस्डिक्शन के इख्तियार को एक दफ़ा उसको जारी करना, कोई नोटिस जारी करना, ये सब जजों का बराबर इख्तियार है। ये किसी एक का नहीं है कि सिर्फ चीफ जस्टिस पे हो। मेरी राय बसात एहतराम जो बेंच ने, सुप्रीम कोर्ट ने बेंच की राय दी है, उससे पहले से ही मुख्तलिफ है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि सुओ मोटो। लेकिन सर माजरत, ये आपकी राय है या ये कानून है? नहीं, मेरी निगाह में तो कानून है, पर राय ही होगी ना। मेरी राय ये है कि ये कानून है तो राय, कानून तो इसमें क्या क्लैरिटी नहीं है सर? इसमें क्या क्लैरिटी नहीं है कि दो हमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन यहाँ पर देखने को मिल रहा है? इस कानून में क्लैरिटी नहीं है, मुबहम है। क्लैरिटी है, बहुत क्लैरिटी है। उसमें ये भी क्लैरिटी मुश्किल ये पड़ी कि जिन साहब ने नोटिस लिया और उनका हक था नोटिस लेने का, उन्होंने अपने ही आगे केस लगा लिया और अपने ही आगे कह दिया, हुक्म दे दिया कि मेरे ही आगे, हमारे ही बेंच के आगे लगेगा और हम ही सुनेंगे और फलां तारीख को सुनेंगे। ये इख्तियार नहीं है उनको, ये हर जज को नहीं। ये एडमिनिस्ट्रेटिव, ये जुडिशल इख्तियार नहीं है, ये एडमिनिस्ट्रेटिव इख्तियार है। ये सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस को है, वरना तो हर जज, मैं कल भी परसों भी कह चुका हूँ चैनल्स पे कि वरना तो 17 जज हैं अगर सुप्रीम कोर्ट में, तो 17 के 17 ही सुप्रीम कोर्ट हो गए। हर जज अपनी मर्जी से कोई नोटिस करता है, कोई किसी मसले पर, कोई किसी मसले पे, कोई गार्बेज पे, कोई हाइजीन पे, कोई अस्पतालों की कंडीशन पे, और कहता है हट जाओ, चीनी पे, कोई 2 बोतलों पे 2 बोतलों पे, 2 मतलब है, अब खुद ही करता है और कहता है मेरे आगे ही लगेगा केस और मैं ही सुनूंगा। अब उसके आगे वो मुल्ज़िम जाके चाहे हाथ बांध के कहता रहा कि सर कल आपने मुझे अपने घर की मुलाजमत से निकाला है, आपने मुझे से बड़े नाराज़ हुए, आज मुझे तलब कर लिया है और मुझे सज़ा देने लगे, आप अपने खुद तो ना सुने, केस किसी और को भेज दें। ठीक है, ये तो ठीक है, जायज़ बात है ना। तो इस लिहाज से वो काजी साहब इस लिहाज से दुरुस्त हैं कि सुओ मोटो नोटिस लेना मेरी निगाह में हर जज का इख्तियार है, लेकिन उसको क्या वही सुनेगा, वही बेंच बनाएगा उस सुओ मोटो नोटिस के लिए? ये उसका इख्तियार हरगिज़ नहीं है। और हमें ये लेकिन ठीक है एतजाज़ हसन साहब, लेकिन अगर ऐसा कर लिया गया
از خود نوٹس بھی لے لیا گیا، از خود بینچ بھی تشکیل دیا گیا جس کو بعد میں انہوں نے معطل بھی کر دیا گیا، لیکن اس کے پیچھے پھر انٹینشنز کیا ہوتی ہیں، مقاصد کیا ہوتے ہیں، گولز کیا ہوتے ہیں؟ دیکھیں کیوں انٹینشن کیا چاہے جاتا ہے ایسا؟ کتنی نیک ہو سکتا ہے انٹینشن بہت نیک ہو، پر انٹینشن جو ارادہ ہے اس کے پیچھے اس کو نیک سمجھا نہیں جائے گا، سیلف سرونگ سمجھا جائے گا، اور اس کو یہ سمجھا جائے گا کہ یہ کوئی خاص دلچسپی ہے جج صاحب کی ایک کیس میں، اگر ذاتی دلچسپی کسی قسم کی بھی ہو، خواہ اپنے آپ کو بڑائی دکھانا ہو، اپنے آپ کو ایک پارسا اور زیادہ معتبر جج باقیوں سے دکھانا ہو، اور چاہے کوئی بھی ہو، اگر ذاتی منفعت یا ذاتی مفاد اس میں کسی قسم کا بھی آتا ہو تو اس پہ تو بڑی پرانی تاریخ ہے اس اصول کی کہ پھر وہ جج سن ہی نہیں سکتا، بینچ تو بنانا یا بینچ میں آنا تو کیا ہے، وہ سن ہی نہیں سکتا اس مقدمے کو جس میں اس کی اپنی دلچسپی ہو۔ اور اگر ایک جج خود کیس سو موٹو نوٹس جاری کرتا ہے اور پھر سو موٹو نوٹس جاری کرتے ہی دفتر والوں کو، جو دفتر ہے عدالت کا، وہ انتظامیہ کا، جو عدالت کی انتظامیہ ہے، رجسٹرار اور اس کے ماتحت، ان کو حکم دیتا ہے کہ یہ آپ نے فلاں تاریخ کو میرے آگے اور میرے ساتھ ہی جج کے سامنے ہی لگانا ہے اور سب کو پیش کرو۔ یہ اگر کرنا شروع ہو جائے تو میں نے کہا نا 17 سپریم کورٹ ہو جائیں گے ایک ہی کیس کے ٹھیک ہے، بارے میں نوٹس دے دوں گا، آپ بھی نوٹس دے دیں گی، تو پھر کیا بنے گا؟ ایک کراچی میں نوٹس دے گا، ایک لاہور میں نوٹس دے گا، اور کیا بنے گا؟ سو یہ ٹھیک کام ہے، اور اس پہ بڑا پرانا فیصلے ہیں 1980 کا۔ ملک حامد سرفراز ایک سیاسی قائد تھے ہمارے، انہوں نے ایک پٹیشن کی تھی اور بینچ بنوانا چاہتے تھے اپنے کے ایک دو ججوں پہ اعتراض کر کے، تو سپریم کورٹ نے، فل کورٹ نے ہولڈ کیا کہ یہ آپ کا کام نہیں، یہ ہمارا کام نہیں، یہ صرف چیف جسٹس کا کام ہے، اور یہ امتیاز ہے چیف جسٹس میں اور ایک عام جج میں۔ ٹھیک ہے، تو لیٹ می بی اسپیسیفک۔ یہ جو معاملہ ہوا جس پہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے صحافیوں کو ہراساں کرنے سے متعلق درخواست کی سماعت کی ڈیٹ بھی مقرر کر دی اور یہ بھی کر دی، تو آپ کی نظر میں یہ ان کا ایک غلط فیصلہ تھا؟ اس حد تک غلط تھا کہ انہوں نے کہا کہ یہ میرے آگے ہی پیش ہو۔ اگر وہ صرف تاریخ پہ کر دیتے اور بلکہ یہ لکھتے کہ چیف جسٹس صاحب سے استدعا کی جائے کہ وہ اس معاملے میں بینچ بھی بنائے، اور اگر ممکن ہو تو 26، کیونکہ ارجنٹ معاملہ ہے، تو 26 تاریخ ڈال دیں، تو ہو سکتا ہے چیف جسٹس صاحب ریفرنگ جج کو ہی بیچ میں ڈال دیتے